سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلامیے رسول میں جو ہو نائش کے مصطفیٰ جو ہو نائش کے مصطفیٰ سیدی مرشدی سیدی مرشدی علماء اہل سنت علماء اہل سنت تمام احباب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف رکھیں سر ادھر تشریف ہے ادھر ڈاکٹر صاحب آپ بھی ادھر اسٹیج تشریف ہے آپ بھی تشریف ہمارے آج کے اس پروگرام مقابلہ حسن تقریر بسلسلہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت فرمانے والے تمام معزز مہمانوں کو انتظامیہ جامعہ محدث اعظم اور انجمن فدا یعنی رسول رضا نگر چنیوٹ کی طرف سے ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ہم تہ دل سے مشکور ہیں پروفیسر ڈاکٹر محمد اسحاق قریشی صاحب ڈین جی سی یونیورسٹی فیصل آباد ان کے ساتھ مولانا مفتی باغ علی رضوی صاحب ڈپٹی سیکرٹری جنرل جماعت اہل سنت پاکستان اور ان کے ساتھ مولانا مفتی محمد یونس رضوی صاحب سینئر نائب صدر جماعت اہل سنت فیصل آباد اور ان کے ساتھ مولانا غیاث الدین صاحب ناظم اعلیٰ جامعہ مسجد سنی رضوی جھنگ بازار اور ان کے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر محمد بشیر قادری صاحب ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کالج لاہور پروفیسر ڈاکٹر شبیر صاحب اور پروفیسر حافظ محمد آصف صاحب جی سی یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد تیمور صاحب اور ان کے ساتھ جناب ڈاکٹر ذوالفقار علی نیازی صاحب اور امتیاز حقانی صاحب چنیوٹ سے تشریف لائے اور ان کو ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں ان کے کہ وہ انہوں نے اپنی گوناگوں مصروفیات سے ٹائم نکال کر ہماری حوصلہ افزائی کی اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے ادارے جامعہ محدث اعظم کی انتظامیہ کا خصوصاً استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا محمد فضل رسول رضوی صاحب اور ناظم جامعہ مولانا محمد ایاز عباسی صاحب اور سید امین ہاشمی صاحب کہ جنہوں نے ہماری قدم قدم پر رہنمائی فرمائی اور آج ہم اس جگہ پر ہمیں اکٹھے ہونے کا موقع عطا فرمایا تو اب میں اس پروگرام کو آگے چلاتا ہوں اس کے بعد ایک نعت شریف ہوگی اور اس کے بعد مقابلے کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ محمد عثمان چشتی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور آقا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر ہائے
तेरा मकान है, जाने मुराद अब किधर हाय तेरा मकान है। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अर्श पे ताज़ा छेड़ छाड़, फर्श पे तुर्फा धूम दान, दर लगाइए तेरी ही दास्तान है, कान जी दर लगाइए तेरी ही दास्तान है। खौफ न रख रज़ा जरा, खौफ न रख रज़ा जरा, तू तो है आब्दे मुस्तफा, तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। अर्श की, उसके चीफ जज हैं डॉक्टर मोहम्मद बशीर कादरी साहब और उनके साथ मुआमिन जज हैं डॉक्टर मोहम्मद तैमूर साहब और हाफिज़ मोहम्मद आसिफ साहब। वो मुकाबले की शरायत समाअत फरमा लें। जो शुरकाए मुकाबला हैं उनके लिए मैं एक बार फिर बोल देता हूँ कि पेपर रीडिंग की इजाज़त ना होगी। तकरीर का दुरानिया 5-7 मिनट होगा और मौजू पर तकरीर करनी होगी। मौजू से हटकर तकरीर जो है वो मुकाबले में शामिल नहीं होगी। तो इस वक्त हमारे पास जो सबसे पहले मुकाबले में शुरकाए मुकाबला हैं मोहम्मद दानिश रसूल साहब हैं, उनसे गुजारिश है वो तशरीफ लाएं और खिताब लें। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। अभी कुछ ही देर के बाद
परवरदाए आगोशे विलायत नूर दीदाए हज़रत अल्लामा मौलाना पीर काजी मोहम्मद फैज़ रसूल रज़वी साहब वो तशरीफ़ ला रहे हैं, उनका खड़े होकर इस्तकबाल कीजिए। काफिला सलार तहकीको तदकीक मेहमान आली मकाम जी इल्मो अदबो एहतराम अज़ीज़ हम नवाओ हम मजलिसो हम फिक्रो, आज का ऐवान सरदार इल्मो अदब सरदार तहकीको तदकीक सरदार फिक्रो नज़र सरदार तहरीरो तकरीर हजूर अबुल फजल मुहम्मद सरदार अहमद मुहद्दिस-ए-आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह के आंगन इल्मो अदब में इजहार कलाम की सआदत उज़्मा मयसर आई और मौजू बेहतरीन वकी तरीन मौजू तरीन अहम तरीन मिलादुन नबी एक तारीख सात दिन जनाबे वाला जिस रोज़ मुकद्दस सय्यदुल कौनैन फातेह बद्र हुनैन जद्दे हसनैन बज़्मे कायनात में जलवा अफरोज हुए, वो क्यों ना तारीख साज हो, वो क्यों ना अहद साज हो, वो क्यों ना वक़्त साज हो, वो क्यों ना यादगार हो। ताजे खिलाफत सरे हजरत आदम पे सजाया गया इसी दिन के लिए, नूरे जबीन रुख हजरत शीश में सजाया गया इसी दिन के लिए, कश्तिये नूह को किनारे जूदी पे लगाया गया इसी दिन के लिए, तैलसाने अजमत हजरत इब्राहिम को पहनाया गया इसी दिन के लिए, काबा मुकर्रमा मरकज़े तौहीद बनाया गया इसी दिन के लिए, लहने दाऊद का नगमा सुनाया गया इसी दिन के लिए, हवाओं को मुसख़रे दस्ते हजरत सुलेमान बनाया गया इसी दिन के लिए, ला यकूलुल खिना का कौले मुबारक हजरत शाया सुनाया गया इसी दिन के लिए, मुबशरम बिरसूलियाती मिम बाद इस्मुहु अहमद कौले मुबारक हजरत ईसा रूहुल्ला कहलाया गया इसी दिन के लिए, रब्बना वब अस्फीहिम रसूला का कलामो दुआ सुनाया गया इसी दिन के लिए, रब्बना इज अली मिन उम्मती मुहम्मद कलामे हजरत कलीमुल्ला फरमाया गया इसी दिन के लिए, खारजा मिन्नी नूर कलामे सय्यदा आमिना तय्यबा ताहिरा फरमाया गया इसी दिन के लिए। जनाबे वाला जिस दिन सय्यदुल कौनैन सिज्जाहे लामकाम वजह वजूद जहां मबदाए इल्मो इरफान इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई, वो क्यों ना तारीख साज हो कि फलक के सितारे घर आंगने सय्यदा आमिना में झुके, फलक के सितारे घर आंगने सय्यदा आमिना में झुके, हूरो मलाइका ने मोहब्बतों के गुलदस्ते पेश किए, हूरो मलाइका ने मोहब्बतों के गुलदस्ते पेश किए, बहुशो तयूर ने अकीदतों के गजरे पेश किए, चांद ने चांदनी के तोहफे पेश किए, बाहर की मौजों ने मौजे मोहब्बत में रक्स किए, दरबाने दरबारे दरबारे मुस्तफ़ा रूहुल अमीन ने चार तरफ परचम नसब किए, कसर ईरान के 14 किंगरे टूटे, कसर ईरान के 14 किंगरे टूटे, यहूदी आलिम मक्का की गलियों में चिल्लाए, हूराने जन्नत ने मुबारकबाद के तोहफे पेश किए, खतना शुदा नाफ पुरीदा सुरमा आमेख्ता तशरीफ लेकर आए, रब्बे हबली उम्मती का मुजदाए जाफिजा सुनाते तशरीफ लाए। हजरत ग्रामी कदर जनाब सदर महफिल वो दिन तरीक सास क्यों ना हो कि सिसकती मचलती तड़पती बच्चियों के आंसू पहुंचे गए, जिंदा दरगोर होने वाली कलियों को चादर रहमत ने ढांप लिया, गुलामों के सिसकते हुए वजूद अब्रे करम में आ गए, औरत पाँव की जूती नहीं इज्जत की मसनत बनी, औरत पाँव की जूती नहीं इज्जत की मसनत बनी, राह रोकने वाले रहबर बने, खून रेस खून के मुहाफिज बने, खुश आंखें बरस बरस गईं, फिर तमाम इंसान एक कंगी के दंदाने समझे गए, बिलाल अज हबश सुहैब अज रूम सलमान अज फारिस एक तस्बीह के दाने तसव्वुर हुए, और हजरत सय्यदुना बिलाल
سیدنا سہیب اور سیدنا عمار کے کلمات محبت کی مثال تاریخ عالم دینے سے قاصر ہے۔ حضرات گرامی قدر، جناب صدر محفل، وہ دن تاریخ ساز کیوں نہ ہو کہ امیین عرب بقول بلادری فتوح البلدان صرف 17 آدمی نام لکھنا جانتے تھے، آج عرب و عجم علوم کے وارث، آج عرب و عجم ارض و سما کے علوم کے وارث، استخراج و استقرا کے شہباز۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ وہ دن تاریخ ساز ہے، وہ گھڑیاں تاریخ ساز ہیں، وہ لمحات تاریخ ساز ہیں، وہ ساعتیں تاریخ ساز ہیں۔ بقول شاعر، وہ آئے گلشن دہر میں آدم ساز بن کے، وہ آئے گلشن دہر میں آدم ساز بن کے، وہ دن چمکے تاریخ میں تاریخ ساز بن کے۔ سید ضمیر عباس زیدی صاحب، نحمده نصلي ونصلي الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اما بعد، فقد قال رسوله الكريم اول ما خلق الله النور۔ عزیزان گرامی، شمع رسالت کے باذوق پروانوں، ہر ذکر سے پہلے، ہر فکر سے پہلے، ہر کام سے پہلے، ہر کلام سے پہلے سنت نبوی یہی ہے، حمد و ثنا کرو اس ذات واجب کی جس کی مدح تک بولنے والوں کی رسائی نہیں، جس کی نعمتوں کو گننے والے گن نہیں سکتے، نہ بلند و پرواز ہمتیں اسے پا سکتی ہیں، نہ کوشش کرنے والے اس کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ کوئی الفاظ اس کی ابتدا کو شمار میں نہیں لا سکتے، کوئی وقت اس کی حد کو معین نہیں کر سکتا، اس کی ذات کمال کی کوئی حد نہیں، بس وہ ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا۔ اس نے اپنی قدرت سے اس جہاں کو تخلیق فرمایا، اپنے اذن سے ہواؤں کو چلایا، اس تھر تھراتی ہوئی زمین پر پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی، اور اس کی رحمت نے بشریت پر یہ احسان کیا، عرش پر بسنے والے نور کو فرش پہ بھیج کر ہماری عظمت کو اور بلند کر دیا۔ وہ رسول زمین پر آئے تو عربی وحشیوں کو انسان، انسانوں کو مسلمان، اور مسلمانوں کو صاحب ایمان بنایا۔ صاحبان ایکان، ارباب معرفت، دعا ہے کہ خداوند منان ہماری اس محفل ذیشان کو اپنی بارگاہ عالی شان میں شرف قبولیت و منظوریت عطا فرمائے، اور میرے سامعین کو آمین کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صاحبان، علم کے سمندر کو کوزے میں بند کرنے والی اشخاص کے سامنے لب کشائی کرنا انتہائی مشکل ہی نہیں، بلکہ سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے، لیکن دل میں موجود مودت رسول کو سنوارنے کے لیے لب کشائی کرتا ہوں، اور طفل مکتب کا وطیرہ بیان کرنے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ پہلے سے پہلی بات ہے، پہلے سے پہلے وقت کی بات ہے کہ ایک عظیم ہستی نے ایک حسین ہستی کے لیے اس صفائے ہستی میں ایک نظام ہستی کو پیوست کیا، پیوست کر کے اس نے مخلوقات کو تخلیق فرمایا، اور مخلوقات کی تخلیق میں، مخلوقات میں وجود کی تقسیم کے وقت ہمیں انسانی وجود بخشا، پھر ان کی رہنمائی کے لیے رہبر و ہادی بھیجے، آدم بھیجے، ایک لوہے محفوظ میں تختی بنائی،
जो भी नबी आता था उस पर तारीख रगम हो जाती थी। आदम आए तारीख लिखी गई मगर तारीख चुप रही। नूह आए तारीख लिखी गई मगर तारीख चुप रही। ईसा आए तारीख लिखी गई मगर तारीख चुप रही। खलीलुल्लाह आए तारीख लिखी गई मगर तारीख चुप रही। जबीउल्लाह आए तारीख लिखी गई मगर तारीख चुप रही। तारीख बोली कब? जब हमारे रसूल इस जमीन पर आए तो तारीख ने बोलकर कहा है जहां वालों सुन लो। वो आ गया जिसकी हयात की खैरात ने खिज्र को उम्रे जावेदानी दे दी, जिसकी आज़म की भीख ने यूसुफ को हुक्मरानी दे दी, जिसके फैज़े वजूद ने ईसा को जिंदगानी दे दी, जिसकी अजमत के उरूज ने कौसैन को नज़ारा दे दिया, जिसकी रहमत के नजूल ने कौनैन को सहारा दे दिया। मलाइका पूछते हैं या रसूल या रब्बुल अजीम ये किसकी आमद है? फरमाया यही तो है मेरा तजम्मुल, मेरा तहम्मुल, मेरा तदब्बर, मेरा इरादा। यही तो है मेरा तखय्युल, मेरा तसव्वुर, मेरा तदब्बर, मेरा लिबादा। ख्याल ज़ेरी मिजाज सादा, निगाह गहरी जबी कुशादा। हया अनोखी अदा में शौकी, आंखों में तो देखो है नूर सारा। एक आशिक रसूल कई मुद्दत से ज्यारत का तलबगार रहा मगर उसे ज्यारत ना हुई, तो उसने चंद सतरें नज्म की लिखी। वो लिखता है हम ऐसे सादा दिलों से हिजाब कैसा कि हम तो यूं ही मिटने को है नक्शे पा की तरह। आप जानते हैं हमारी न्याजमंदी को, रहे वफा के फलक पे ये नाज आशना की तरह। खुदा की कसम हमारे दिलों में है मवद्दत गुलाब जैसी, समारता है अकीदा जिसे सबा की तरह। न पूछिए कितनी सदियों से ढूंढते आए हैं तुझे, कभी चराग की सूरत तो कभी हवा की तरह। दिल तो चाहता है आज सारा ही दिन रसूल की सना करूं, दिल तो चाहता है आज सारा दिन रसूल की सना करूं। जात बड़ी है औकात कम है, मैं क्या करूं। बस एक तोहफा समझकर आखिरी दो लाइनें आपकी समाअत की नजर कर रहा हूं। मेरी तरफ से तोहफा समझ के ये दो लाइनें ले जाइए। जिंदगी का मकसद बयां कर रहा हूं कि मौला दुनिया में ना मालो जर ना दौलत ना वजारत के वास्ते, दुनिया में ना मालो जर ना दौलत ना वजारत के वास्ते, कसम से जी रहे हैं फकत तेरी जियारत के वास्ते। हज़रात ये एक ऐलान समाअत फरमा लें, आज की इस महफिल पाक समेत पाकिस्तान और बिलखसूस फैसलाबाद में होने वाली तमाम बड़ी बड़ी महाफिल और जय्यद उलमा इकराम की वीडियो सीरीज आप हासिल कर सकते हैं फैजान मुहद्दस आज़म कैसेट हाउस, जो कि अरशद मार्केट जंग बाजार में वाक़ है। आज की इस महफिल पाक समेत पूरे पाकिस्तान और बिलखसूस फैसलाबाद में होने वाली तमाम बड़ी महाफिल और मुल्क पाकिस्तान के जय्यद उलमा इकराम की आप वीडियो सीरीज हासिल कर सकते हैं अरशद मार्केट जंग बाजार फैजान मुहद्दस आज़म कैसेट हाउस, जनाब पीर कारी मोहम्मद जहांगीर साहब आपसे।